अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान नाज़िया अली और मैं लेकर आई हूं आपका पसंदीदा प्रोग्राम शाम फैज़। शाम फैज़ में आज मैं आपकी पसंदीदा कौन सी शख्सियत के साथ मौजूद हूं, किसके घर आई हूं, उनका तारुफ करवाऊंगी और यकीनी तौर पर आज आप लोग खुश भी होंगे क्योंकि आप अक्सर जब उनको टीवी पर देखते हैं तो तज़कियाकार के तौर पर भी देखते हैं, बहुत सारे मुख्तलिफ टॉपिक्स पर बात करते हुए देखते हैं, लेकिन आज उनकी लाइफ के बारे में बात होगी। मेरे साथ आज मौजूद हैं सैयद शाकिर हुसैन शाह साहब, फॉर्मर सुपरिटेंडेंट जेल, और ख़ास तौर पे अगर मैं उनकी बात करूं तो सोशल वर्कर के तौर पर मुख्तलिफ NGOs के साथ इस वक्त पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं आप? अल्लाह की करम नाज़ी, आप ठीक हैं? बिल्कुल खैरियत से। वेलकम ऑन द शो। और ख़ास तौर पर जो मैंने आगाज़ में भी कहा कि आपके लिए तो बहुत सारी चीज़ों पर हम बात करेंगे, सिर्फ हम जेल पर नहीं, सोशल वर्क पे भी और ख़ास तौर पर पॉलिटिक्स पर भी। लेकिन मैं चाहूँगी कुछ आगाज़ किया जाए आपकी लाइफ से, बचपन से। बचपन के बारे में बताएं शाकिर साहब, किस तरह के बच्चे थे और कुछ शरारतें चीज़ें जो मैं भी जानती हूँ वो बचपन का हिस्सा भी थी? बिल्कुल बचपन का हिस्सा थी, लेकिन चूँकि आज के माहौल में और उस माहौल में थोड़ा सा फ़र्क था जी। तो अदब के दायरे में शरारतें होती थी जी। आजकल तो बस शुतरे बेमार है ना। हाँ। तो बचपन तो मेरा बहुत अच्छा गुजरा। मेरे वालिद साहब पाकिस्तान के नंबर 1 साइकिलिस्ट थे। अच्छा। 72 आवर्स उन्होंने जो है कंटिन्यू साइकिल चलाई थी। अच्छा, माशाल्लाह। उन्होंने छोटा मोटा अपना ट्रांसपोर्ट का बिजनेस करते थे। इसी शहर से ताल्लुक इसी था, शहर कराची से, इसी शहर से या? बेसिकली तो हम आए हैं, मेरे वाले साहब आए थे एबटाबाद से, लेकिन बिफोर पार्टीशन। तो बाकी इसी शहर से आए और बिल्कुल गरीबों की बस्ती लियारी में जो है वो आके आबाद हुए। मेरी एजुकेशन भी वहीं की है। तकरीबन मैंने वहाँ से कोई इंटर तक वहीं पढ़ा। अगर मैं उसमें बचपन की बात भी करूं, जहां आपने जिक्र कर दिया है लियारी का भी, तो उसमें हमें बहुत सारी चीज़ें नेगेटिव भी पॉजिटिव भी सुनाई देती हैं, माहौल का भी बड़ा असर होता है, लेकिन आपकी नेचर में तो मैंने माशाल्लाह से एक कॉन्फिडेंस के साथ काम के अंदर भी उसमें कुछ शौकियाँ भी देखी हैं, तो वो कुछ बचपन से रिलेट करती हैं, कोई यादगार वाक़या? बिल्कुल करती हैं, लेकिन ये जो सुनी सुनाई बातें होती हैं ना हेयर एंड से, उसमें और प्रैक्टिकल में बहुत फ़र्क होता है। वो आप एक्सपीरियंस आप ये देखें ना, कराची के सबसे पहले मेरा अल्लाह बख्श गबोल लियारी से ताल्लुक़ रखता है। कायदे आज़म की रिहाइश खारादार लियारी में, इसी हिसाब से उसने बड़े बड़े फुटबॉलर पैदा किए, बड़े बड़े बॉक्सर पैदा किए। तो ऐसा कोई नहीं है। यानी मुझे आज भी याद है कि जब यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे तो लियारी वालों की एक रवायत है कि सैटरडे संडे को उनकी शादियां होती थी, वो बलोची डांस रोडों पे करते थे। अच्छा। तो मेरे दोस्त जो मुख्तलिफ एरियो में रहते थे तो कहते थे कि यार पता करें शादी कहाँ है। हाँ। तो हमने जाना है वहाँ। हाँ। अच्छा, जैसे ही वो जाते थे तो कोई बंदा एक दूसरे को नहीं पहचानता था वहाँ का। लियारी का सारे उनको तो नहीं जान रहे। हाँ, लेकिन वो उनको VIP प्रोटोकॉल देते थे कि ये हमारे गेस्ट हैं जी। तो थोड़ा सा लियारी में ये भी है। अच्छा, अगर मैं लाड प्यार की बात करूं और आपकी खुद की भी अटैचमेंट की, तो पेरेंट्स में किससे बहुत ज़्यादा? मेरी वालदा से थी बहुत ज़्यादा, लेकिन वालदा का चूँकि पहले इंतकाल हो गया जी, और सडनली उनका इंतकाल उस दिन हुआ जिस दिन मैं अपॉइंट हुआ। जिस दिन मुझे अपॉइंटमेंट लेटर मिला उसी दिन उनकी डेथ होगी ड्यू टू हार्ट अटैक। लेकिन फिर वालिद साहब चूँकि अकेले रहते ही मेरे साथ थे तो उनसे फिर ज़्यादा अटैचमेंट हो गया। अच्छा, तो लेकिन आपकी अगर मैं लाइफ के बारे में, एजुकेशन की बात करूं, क्योंकि आगे जाकर आपका ये हुआ सिलसिला, अगर हम पुलिस की बात करते हैं, ख़ास तौर पर जेल के सुपरिटेंडेंट आप रहे, लेकिन उससे पहले पॉलिटिकल भी बैकग्राउंड खासा रहा है, तो उसमें कुछ सब्जेक्ट्स का या एजुकेशन का बताएंगे कि बेसिकली किस में रुझान था ज़्यादा, किस तरह से आगाज़ हुआ तालीम? एजुकेशन तो मैंने असल में साइंस में ग्रेजुएशन की, BSc की, उसके बाद लॉ किया। लॉ के बाद मैंने पॉलिटिकल साइंस में जो है वो मास्टर किया। यानी वही लफ्ज़ आ गया फिर कहीं? जी, पॉलिटिकल साइंस में किया, लेकिन ऐसा एक माहौल था कि लोग सियासी तौर पे, खासकर स्टूडेंट की जो है जी, वो सियासी तौर पे सियासत करनी पड़ी। तो मैं नया मैंने मैट्रिक किया जी, तो फर्स्ट ईयर में गया। हाँ। तो पीपल्स पार्टी से इब्तिदा की। अच्छा। तो जो सबसे पहला बेज अरेस्ट हुआ था पीपल्स पार्टी का, क्योंकि उस वक्त लोग जो है, जाहिर है कि जब मुश्किल हालात आते हैं तो लोग छोड़ते हैं। तो उसमें हम तकरीबन 13 लोग थे जो मार्शल लॉ रेगुलेशन के तहत अरेस्ट हुए। और आपको सर उसमें कुछ बताएंगे ताकि हमारे जो नाजरीन हैं उन तक भी इंफॉर्मेशन पहुंचे कि सियासी जमातों में भी बहुत सी तंजीमें, चीज़ें, स्टूडेंट्स की जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनके स्पेसिफिक नाम होते हैं, उस वक्त किस नाम से थी? उस वक्त थी सिंध पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन। अच्छा। उसका मैं ऑर्गेनाइज़र था कराची का। जी। जल्दी बन गए ना ऑर्गेनाइज़र और फिर जल्दी गिरफ्तार भी हो गए। हाँ। और आप यकीन मानें कि मुझे आज भी उस सब मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर का नाम याद है। उसका नाम था मेजर गुलाम हुसैन ख्वाजा। जी। तो ये समरी मिलिट्री ट्रायल चलती थी स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में, कश्मीर रोड पे।
تو میں اور میرے ساتھ ایک دوسرا میرا دوست تھا انور بلوچ، تو ہم میٹرک کر کے آئے ہیں تو کیا ہماری عمر ہوگی. تو اس نے ایسے سر اٹھایا اور آئیو سے پوچھا کہ انہوں نے کیا کیا ہے. اس نے کہا جی انہوں نے ہماری جو گاڑی تھی اس پہ اٹیک کی ہے ان دونوں نے، اور 7 جوانوں سے رائفلیں چھین کے چلے گئے. دہشت گردانہ حملہ ہو گیا یہ تو. بالکل ہاں. دہشت گردوں لیکن آگے سنیں اس نے کیا کہا. جی اس نے کہا یار دیکھو ان کی مونچھیں بھی نہیں ہیں، یہ تو بالکل بچے ہیں، تو تمہاری فورس کو سب کو نوکری سے نکال دینا چاہیے، جو 7 لوگ ان کے آگے بے بس ہو گئے. اس نے ہمیں ایکوٹ کر دیا اسی وقت. ہاں نہیں تو اس وقت پھر یہ تھا کہ ہاں آگے ہی جانا ہے. اس کا تو کوئی قصہ سنا ہے نا چٹپٹا سا کہ اس کے بعد اگر اریسٹ بھی ہوئے تو اس کے بعد یہ ہے کہ پھر یا توبہ کر لی. نہیں توبہ نہیں کی. توبہ کر دیتے تو پھر کیا تھا. جی اس کے بعد جو ہے پھر ایکٹیو پولیٹکس میں آئے. جی پولیٹکس کرتے رہے. اور پھر 90 میں چونکہ جب کراچی شہر کے 87 میں حالات خراب ہوئے، اس وقت ایک تنظیم بنی تھی پنجابی پختون اتحاد. اچھا. وہ پھر سارے اس کا حصہ بنے. تو 90 میں جو ہے وہ مجھے ٹکٹ مجھے بے نظیر صاحبہ نے اپنے ہاتھ سے دیا تھا. اچھا. جی ہاں جی. تو اس وقت پیپلز ڈیموکریٹک الائنس تھی، اس میں پیپلز پارٹی، تحریک استقلال، عوامی جمہوری پارٹی اور پی پی آئی تھی. تو اس کا میں صوبائی اسمبلی کا کینڈیڈیٹ رہا محمود آباد سے 90 میں. ٹھیک ہے. تو الیکشن کے بعد یہ ہوا کہ 92 میں جو ہے وہ کچھ لوگوں کو یہ لگا کہ شاید یہ کانسٹیٹوئنسی ہم سے جا رہی ہے، جو اس کو جاگیر اپنی سمجھتے تھے. تو انہوں نے پھر ہمیں اریسٹ کیا. پھر ڈسٹرکٹ جیل ملیر میں میں رہا، کافی ٹائم رہا وہاں. اور کیس مجھ پہ کوئی خاص نہیں تھا. کیس یہ تھا کہ تم نے نیا آباد میں اشتعال انگیز تقریر کی ہے جس سے لوگوں میں اشتعال پیدا ہوا ہے اور وہ بفر گئے غصے میں. اچھا بفر کے کیا انہوں نے کچھ بھی نہیں، بس بفر گئے. اچھا. لیکن ظاہر ہے کہ پالیسی میٹر تھا. تو پالیسی میٹر میں جو ہے وہ پھر 92 میں تھوڑے سے جب حالات بہتر ہوئے تو اس وقت میں آ گیا. اچھا اسی دوران میں آپ کو ایک بتاؤں کہ 92 میں جب میں اریسٹ تھا تو کراچی کا CIA سینٹر ایک عقوبت گاہ تھی. سر اگر اجازت دیں یہ والا واقعہ بھی ہم سنیں گے ڈیٹیل میں، لیکن ٹائم ہو گیا بریک کا. بریک کے بعد کرتے ہیں اس بات. ناظرین دیکھتے رہیے شام فیض. ابھی واپس آتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں شام فیض. اور بریک پہ جانے سے پہلے بڑی مزے کی باتیں ہو رہی تھیں. شاکر صاحب آپ بات کر رہے تھے ذرا 92 کی پولیٹیکل جو آپ نے بھی وقت گزارا اس پر ذرا اور آگے قصوں کی جانب بڑھیں. تو 92 میں جب ہم یہاں کراچی کے CIA سینٹر میں تھے تو DSP جو ہے وہ چونکہ اس سے میرے اچھے تعلق تھے تو اس نے اپنا روم کھول کے وہاں مجھے چیئر دے دی کہ آپ یہاں بیٹھ جاؤ. ظاہر ہے کہ آپ کو چھوڑ تو نہیں سکتا، پالیسی میٹر ہے. تو اس زمانے میں ایک بڑا کر و فر والا DIG تھا. وہ آیا، اس کی نظر پڑی کہ چیئر پہ بیٹھا ہے تو اس نے اس DSP کو بہت زیادہ اس کے ساتھ بدتمیزی کی اور کہا کہ بھائی ان کے ساتھ بہت سارے لوگ ہیں اور سارے ٹیررسٹ ہیں، اس کو ہتھکڑی لگا کے دیوار کے ساتھ باندھ لو. وہ کر دیا انہوں نے. اس کے بعد جب DIG صاحب چلے گئے تو وہ آیا تو اس نے بڑا افسوس کیا مجھ سے. تو میں نے کہا نہیں یار چھوڑ، آپ کی سروس کا مسئلہ ہے. تو جیسے اس نے کہا ہے تو اپنے افسر کے آرڈر کو فالو کر، کوئی نہیں، ہم نے ایک راستہ اپنے لیے خود چنا ہے. اس کے بعد جیل شفٹ ہو گئے، ڈسٹرکٹ جیل ملیر پہ. اس وقت یہ ہے کہ سیاسی لوگوں کو وہاں رکھتے تھے، ویسے وہ بچوں کی جیل تھی تو سیاسی لوگ وہاں رہے. 3 یا 4 مہینے کے بعد میں ریلیز ہو گیا. پھر اپنی ایکٹیویٹیز ہم نے جاری رکھی. 94 میں جو ہے یہ ویکنسیاں آئیں تو میں اس میں اپائنٹ ہو گیا ایز اسسٹنٹ سپرڈنٹ. ٹریننگ کر کے واپس آئے 96 میں تو سینٹرل جیل کراچی میں میری پوسٹنگ تھی. ایڈمیشن اینڈ ریلیز کا میں انچارج تھا. تو میں دیکھتا ہوں کہ ایک دن ایک بندہ آ رہا ہے میلا کچیلا، کپڑے اس کے میلے کچیلے، بال اس کے بکھرے ہوئے، اور ایک کانسٹیبل نے اس کو ہتھکڑی لگا کے اپنے بیلٹ میں لگائی ہے. میں کہتا ہوں یہ بندہ کون ہے، دیکھا والا لگتا ہے لیکن نہیں پہچان سکا. اچھا. قریب آیا پھر بھی نہیں پہچان سکا، اس کی یہ پوزیشن تھی. تو اتنے میں مجھے اس نے وہ وارنٹ دیا. دیکھا تو یہ وہی DIG تھا. سر ویسے ایک بات میں آپ کی اس وقت انٹرپٹ کر کے ناظرین کو بھی بتاؤں گی کہ جس طرح اریسٹ ہونے کے بعد ہم تو ابھی تک یہ سنتے تھے اور کہا بھی جاتا ہے کہ بڑا پولیٹیشین بن کے نکلتا ہے، آپ تو وہیں پر ہی سب کے اوپر مسلط ہو. ہاں وہیں پہ مسلط نہیں ہوئے، بس آ گئے شومی قسمت. یہ بھی حادثاتی کہتے ہیں، اس پہ ہی بتائیے گا. تو اس نے مجھے جب وارنٹ دیا، اچھا آپ کو سچی بات ہے اس وقت غصہ مجھے بڑا آیا. میں نے اس کو دیکھا ایسے تو وہ گر گیا. اس وقت چونکہ الیکٹرانک میڈیا نہیں تھا تو پرنٹ میڈیا میں یہ بات آئی تھی. تو اچانک مجھے ایسے آیا کہ یار یہ کتنے کر و فر والا آدمی تھا، اس کے مقابلے میں تو کچھ نہیں ہے. یہ یہاں آ گیا تو تیرا کیا اثر ہوگا.
और आया अपने तकब्बुर की वजह से। मैंने उसको जल्दी जल्दी बिठाया, उसको मैंने कहा आपके पास कपड़े या कोई चीज़? उसने कहा जी मैं 28 दिन से मुझे नहाने भी नहीं दिया है, तो मेरे पास कोई चीज़ नहीं है। फिर उसकी शेव वे बनाई, कपड़े वपड़े उसको दिए अपने। उसके बाद उसको हमने जाके अंदर वो किसी जगह पे रखा। बहरहाल उसके बाद तो फिर दूसरी स्टोरी है, फिर वो पॉलिसी मैटर में आ गया। वो तो ये उम्मीद नहीं रखता था, नहीं वो बिल्कुल नहीं रखता था। भी है ना कि अगर किसी ने बुरा किया है तो भी आपको बताऊं ना, तो उसने उसने मुझे फिर एक मैसेज भिजवाया कि बुलवा के ले आओ उसको। मैंने मिलना है, मैं गया तो उसकी आंखों में आंसू थे। अच्छा। कहता तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? मैंने कहा सच्ची बात बताऊं, आपके अमाल तो अच्छे नहीं थे, आपने और बहुत लोगों के साथ जुल्म किए, लेकिन मैंने अपने अल्लाह से डर के आपके साथ ये सलूक किया। लेकिन आपको दिलचस्प बात बताऊं, रिटायर हो गया, पेशावर में वो रहता है, कराची आता है तो मुझसे मेरे बगैर नहीं जाता वो। अच्छा, यानी अभी तक चल रहा है हाँ, सिलसिला? जी। अच्छा, लेकिन जहाँ अगर हम बात भी करते हैं, जिस वक्त का आप जुनून बता रहे हैं खासा कि सियासी तौर पर था, तो ये जब टर्निंग्स आई लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, तो ये चेंजेस किस तरह से आए और उसमें सपोर्ट किसकी तरफ से, यानी फादर का, क्योंकि आपने बताया उन्हीं के साथ थे, तो वो उस वक्त लाइफ में शामिल नहीं? उस वक्त मेरी वालदा ये चाहती थी कि मैं कोई किसी किस्म की फोर्सेस की मुलाजमत करूं। अच्छा, वो इसलिए चाहती थी कि कहती थी अभी बंदा अरेस्ट हो जाता है, ये हो जाता है, वो हो जाता है, फलां होता है, और तूने वो जो है वो सियासी पार्टियां भी वो रखी हैं जो इनकलाबी किस्म की हैं, तो इनकलाबियों को तो यहाँ कोई नहीं पूछता। तो उस वजह से मैं अपॉइंट हुआ, वरना मेरा वो कुछ नहीं था, अपना बिजनेस छोटा मोटा चल रहा था। और फिर आप इत्तेफाक ये देखें कि जितने बड़े सियासतदान थे जी, ये मेरा नसीब था या मेरा कुछ ये था कि मैं कहीं भी होता था, जब वो आते थे तो उस वक्त मुझे वहाँ आके अपॉइंट करते थे। अच्छा, बहुत ज़बरदस्त। और वो बहुत सारे तो ऐसे भी होंगे जिनके साथ आपने उस वक्त टाइम भी गुजारा होगा। जी हाँ, जैसे आप ये देखें ना कि मैं असल में बच्चों की जेल पे अपनी खुद पोस्टिंग करा के आया था जी। तो वो रात को मुझे आईजी साहब फ़ोन करते हैं कि तुम किधर हो? मैंने कहा मैं घर पे हूँ। बोला मलिर जेल पे रिपोर्ट करो। तो मैंने कहा सर ठीक है, मैं सुबह पहुँच जाऊँ। बोला सुबह नहीं, अभी। अच्छा, ये ऑर्डर्स भी तो होते हैं ना साथ में। अभी चले गए तो देखा बहुत सारे फोर्सेस के लोग हैं, सारे हैं जी। ब्रिगेडियर आईएएस ने मुझे कहा कि अब मसला ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब का आ रहे हैं और उनके साथ 2 सीएम भी हैं साहब का और वो चीफ सेक्रेटरी भी थे, सिंध के आईजी भी थे जी। तो आपने इनकी सर्च लेनी है, इनको इस तरीके से रखना है। सर नाम भी तो बताया ना, कौन से ईयर्स की बात है और कौन थे उस वक्त? ये है जी 1998 की, 1999 की, सॉरी अक्टूबर 1999 की, लेकिन वो नवंबर में आए थे। उसमें प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ थे जी, और शहबाज शरीफ थे, सीएम पंजाब, सीएम सिंध गौस अली शाह थे, अच्छा, चीफ सेक्रेटरी सिंध सईद मेहदी थे और आईजी पुलिस थे राना मकबूल। अच्छा, तो ये उसमें आए, इनके साथ काफ़ी टाइम, 1 साल का टाइम गुजारा, इनके मुआहदे ये वो सारी चीज़ें मेरे सामने हुई और मैं सबका गवाह हूँ। बाकी आगे अल्लाह रहम करे और किससे भी याद रखने में। लेकिन मैं अब बात करूँगी आपकी लाइफ के बारे में ब्रेक से जब हम वापस आएंगे। नाजरीन, शाम फैज़ देखते रहिए, शाकिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत मज़े की बातें हो रही हैं। अभी वापस आते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं शाम फैज़। बड़ी मज़ेदार बातें हो रही हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हमने आपके प्रोफेशन के बारे में बात की, लेकिन मैं अब चाहूँगी थोड़ा फैमिली की तरफ आएँ, शादी के बारे में अपनी कुछ बताएं, क्योंकि किससे आप इतने मज़ेदार किस्म के सुना रहे होते हैं। तो शादी ये अरेंज मैरिज हुई आपकी या लव मैरिज? नहीं, शादी मेरी अरेंज मैरिज हुई। अच्छा। मेरी फर्स्ट कज़न मेरी ताया की बेटी से। अच्छा। तो उसके बाद मेरे 3 बेटे हुए। हाँ। बेटी कोई नहीं, लेकिन 3 बेटे जी। तो बड़े वाला बेटों के बारे में बताइए। बड़े वाला बेटा जो है वो कमीशन अफसर है जी, आर्मी में, एज ए मेजर वो सर्व कर रहा है। हाँ। छोटे वाला बेटा जो है अब उसने मास्टर किया, मास्टर के बाद वो CSS की या उसकी वो तैयारी कर रहा है जी। तो उससे छोटे वाला जो है वो अब आपकी मार्केटिंग के कोर्सेज जो है। आपके जरासीम किस में आए? मेरे जरासीम तकरीबन मेरा ख्याल है किसी में नहीं आए, या बड़े वाले बेटे में ये था। मैं चाहता था कि ये CSS करे, लेकिन उसने CSS नहीं किया, तो वो कमीशन अफसर बना। लेकिन आप ये देखें कि उसकी ज़्यादातर सर्विस जो है वो ऑपरेशनल ही है। अच्छा जी हाँ जी, इस वक्त भी वज़ीरिस्तान में। अच्छा सर, ये फैमिली की बात हुई, लेकिन मैं ये चाहूँगी, हमारे प्रोग्राम का टाइम क्योंकि कम है, और ऐसा कैसे हो सकता है कि जो इस वक्त आप पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं, आपने पहले भी वो फ़राइज़ असर अंजाम दिए बाखूबी अंदाज में, लेकिन उसके साथ समाजी खिदमत जो आप कर रहे हैं मुख्तलिफ NGOs के साथ में, उसकी थोड़ी तफसील बताएं, उसके काम का बताएं। देखिए जी, समाजी खिदमत तो ऐसे, जब फर्स्ट टाइम मेरी बदीन जेल पे पोस्टिंग हुई जी, तो हमने अंदर लोगों के टेस्ट लिए। अच्छा। 400 के करीब प्रिजनर थे, उनमें 168 ऐसे थे जिनको पहला कलमा भी नहीं आता था।
محض غربت کی وجہ سے کہ وہ چھوٹے بیچارے کام تو پھر ہم نے وہاں درس و تدریس کا سلسلہ شروع کیا, پرائمری اسکول وہاں بنایا, سلائی کڑھائی کا وہاں سینٹر بنایا, الیکٹریشین کا ہم نے وہ بنوایا. تو وہ سارا اس سے پھر اس کے بعد جو ہے مجھے یہ شوق چونکہ شروع سے یہ تھا سوشل کاموں کوئی کا. خاص نام رکھا اس این جی او کا جس کے بھی ساتھ یا کسی کے ساتھ فرینڈ کے ساتھ, کیونکہ آپ تو مختلف این جی اوز کے ساتھ ادھر جو ہم نے اب آفٹر ریٹائرمنٹ اسٹارٹ کیا ہے جی وہ ہے سوشل ویلفیئر سوسائٹی آف لیاری, چونکہ بیسیکلی میرا تعلق لیاری سے تھا, اور دوسری ایک تنظیم ہے لیاری یکجہتی کونسل. تو اس میں ہم نے 3-4 دوستوں نے مل کے جو ہے وہ اسٹارٹ کیا دسترخوان کا, صبح شام ہم وہ دسترخوان. پھر اس کے بعد کووڈ میں جو ہے وہ راشن ڈسٹریبیوشن کا. اب ہم آگے جا رہے ہیں اس پہ, وہاں ایک ری ایبلیٹیشن سینٹر اس کو بنانے کے لیے, چونکہ ایکچوئل منشیات بہت زیادہ ہے وہاں, منشیات کا استعمال ہے, ری ایبلیٹیٹ ہوتے ہیں لیکن پھر اسی ماحول میں جاتے ہیں تو خراب ہو جاتے ہیں. تو وہ ارادہ ہے ہمارا کہ اس کے لیے ہم ایک ری ایبلیٹیشن سینٹر بنوائیں. اچھا سر, اس کے ساتھ میں اگر آپ کو دیکھ رہی ہوں ماشاءاللہ سے فیلڈ میں ایکٹیو, آپ سماجی طور پر ہیں, لیکن آپ بہت ساری اس طرح کے بھی ادارے ہیں جو پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں, ایک طرح سے سرپرستی بھی ان کی کر رہے ہیں, ان کے ساتھ بھی شامل ہیں. تو پاکستان ایکسیلنس کلب بھی اسی کا ایک حصہ ہے, اس کے بارے میں کچھ بتائیں کہ ابھی کی آپ کی مصروفیت کیا چل رہی ہے اس کے ساتھ. پاکستان ایکسیلنس کلب جو ہے وہ جب ہم نے پہلی میٹنگ کی تو کچھ سرکاری افسران کو بلوایا تو وہ کہتے تھے دیوانے کی بڑھ ہے یہ نہیں بنے گا, اس لیے کہ ان میں جو ہے نا وہ جونیئر سینئر اور اس کا یہ مسئلہ ہوتا ہے. لیکن آج اللہ نے کرم کیا کہ 24 سٹنگ سیکریٹری ہمارے ممبر ہیں. 4 سال میں نہیں, یہ اس کو 3 سال ہوئے, 3 سال, کیونکہ یہ اب سیکنڈ ایوارڈ ہوگا. 4 سال میں تو ایکسیلنس تھا نا, تو یہ جو آپ کے لیے آفیسرز کے لیے اور اس کے لیے کیا گیا اس کو یہ سمجھیں جو کہ بہت بڑی سوچ ہے اس کے پیچھے, بہت زیادہ یہ ہے کہ بھائی ان کو کوئی اپریشیٹ نہیں کرتا تو ان کو اپریشیٹ کریں. اچھا, اس سے ایک اچھا کام یہ ہو گیا کہ ہم نے ان کو بھی سوشل ایکٹیویٹیز میں کہیں نہ کہیں انوالو کر دی ہے. تو اللہ پاک کرتا ہے کہ اس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کا جن کی اپروچ نہیں ہے سیکٹریز تک یا کسی ہائر اتھارٹی تک, تو ان کی اپروچ ہو جاتی ہے اور ان کے چھوٹے موٹے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. اچھا سر, میں چاہوں گی کہ ہمارے پروگرام کا کیونکہ سلسلہ اختتام کی طرف جا رہا ہے, کوئی میسج فیض ٹی وی کے لیے, ہمارے پروگرام شام فیض کے لیے آپ دینا چاہیں. تھینک یو ویری مچ جی. شام فیض سے تو یاد آ گئے ہمیں فیض احمد فیض. وہ جب میں اسٹڈی کر رہا تھا تو فیض احمد فیض صاحب پرنسپل ہوتے تھے عبداللہ ہارون کالج کے, ہمارے پرنسپل تھے وہ. اچھا, تو اس لیے اس کا تو نام ہی ہے, یہ فیض ہی دے گا لوگوں کو, بے فیض نہیں ہوگا. تو آپ اس کو جاری رکھیں, اللہ پاک آپ کو اس میں ترقی دے گا, اور انشاءاللہ کسی وقت ایسا ہوگا کہ یہ آ جائے گا ٹاپ پہ. جی سر, ابھی جو ریسنٹلی کووڈ کا سلسلہ ہے اس کے لیے بھی میں چاہوں گی کہ ہمارے ناظرین کو, کیونکہ آپ اس کے لیے خاصا پہلے بھی کام کرتے رہے ہیں, ابھی بھی کام کر رہے ہیں, اس کے لیے بھی کوئی میسج. کووڈ ایک حقیقت ہے جی, دیکھیں نا, اس نے پوری دنیا کو مفلوج کر دیا. غربت کی شرح آپ صرف پاکستان میں دیکھیں کہ 40% بڑھ گئی ہے. جی, تو اس کے لیے چاہیے ہمیں کہ معاشرے کے وہ لوگ جو اس کو افورڈ کر سکتے ہیں وہ مل جل کے اس کے لیے, یعنی کووڈ تو ایک بیماری ہے, ایک وبا ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کے نتیجے میں جو لوگ سفر کر رہے ہیں وہ کووڈ سے مرے نہ مرے لیکن وہ بھوک سے مر رہے ہیں. بالکل, لوگوں نے خودکشیاں کی ہیں اس پہ. تو ہمیں چاہیے کہ اس پہ سیریس ہوں, احتیاط کریں, کیونکہ اس کا علاج احتیاط ہی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اپنے ارد گرد رہنے والے لوگوں کو یا ان کی فلاح و بہبود کے بھی کام جاری رکھیں. اویئرنیس کا سلسلہ ہے. تھینک یو سو مچ سر, تھینک یو سو مچ شاکر صاحب, یہ میری طرف سے آپ کے لیے ہے. تھینک یو جی. ریڈ روز اچھے لگتے ہیں. تھینک یو سو مچ. ایک اور تحفہ ہے آپ کے لیے میری ٹیم کی طرف سے. تھینک یو. ایک اور گفٹ ہے جو ہمارے چینل کی آپ کو یاد دلاتا رہے گا, ویسے تو یہ سب بھی دلائیں گے لیکن نہیں, تو لائف کے بارے میں حبیب جالب کا ایک شعر کہوں گا کہ ذرے ہی صحیح کوہ سے ٹکرا تو گئے ہم, دل لے کے سرے عرصہ غم آ تو گئے ہم, اٹھیں کہ نہ اٹھیں یہ رضا ان کی ہے جالب, لوگوں کو سرے دار نظر آ تو گئے ہم, وہ کہتے ہیں کہ کوئی نہیں جہاں سے گزرتا, لو جہاں سے گزر کر انہیں جھٹلا تو گئے ہم. تھینک یو. بہت زبردست, تھینک یو سو مچ سر. اور میں تو خود چاہتی تھی کہ اینڈ میں کچھ نہ کچھ آپ کے بارے میں اور بھی مزید کہوں, لیکن آپ نے جب اتنا حسین سب ہمارے ناظرین کو بھی شعر سنا دیا. تھینک یو سو مچ شاکر صاحب. شکریہ آپ کی آمد کا. جی, تھینک یو ویری مچ. ناظرین, یقیناً ہمیشہ کی طرح آپ نے ہمارا پروگرام شام فیض انجوائے کیا ہوگا, اور آج جو ہمارے ساتھ مہمان شخصیت موجود تھیں ان کی مزیدار باتوں نے تو آپ کی شام کا لطف لازمی طور پر دوبالا کیا ہوگا. اپنی میزبان نازیہ علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.